बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। हुकूमत के लिए सियासी इस्तेहकाम के साथ साथ माशी इस्तेहकाम भी एक बड़ा चैलेंज है। जहां सियासी इस्तेहकाम के लिए कोशिशें हो रही हैं वहां पे ज़ाहिर है उसके साथ साथ माशी इस्तेहकाम के लिए भी काविशें तेज़ तर हो गई हैं। आलमी मालियाती इदारों के साथ जब बात होती है तो वो गोया एक किसी भी हुकूमत के लिए एक वक्ती रिलीफ होता है, लेकिन दरअसल अपनी माशी इस्लाहात जो होती हैं वो बहुत ज़रूरी होती हैं ताकि मुल्क को आगे लेकर जाना है। हमें याद है कि 2016 में जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो उस वक्त हमने IMF को खैरबाद कह दिया था, क्योंकि मुल्क के अंदर जो माशी सरगर्मियाँ थीं वो इस कदर हो गई थी कि जो ज़राए थे वो भी बढ़ गए, आमदन भी आ रही थी और निज़ाम ठीक तरह से चल पड़ा। लेकिन उसके बाद फिर हमने देखा कि कुछ फ़ैसले ऐसे आए, फिर हुकूमत को जिस तरह से अदम इस्तेहकाम का शिकार किया गया और उसके बाद फिर कई साल गुजर गए, पॉलिसीज़ के अंदर जो है वो तसलसल नहीं था, क्योंकि माशी पॉलिसीज़ के अंदर तसलसल होना भी बहुत ज़रूरी होता है। और इस बात की ज़रूरत तो अब हर जगह महसूस की जा रही है कि गोया जो मईशत है, जो माशी मफादात हैं, उसको भी एक रेड लाइन करार देना चाहिए। मुल्कों में हुकूमतें किसी भी सियासी जमात की हो, हुकूमतें बदलती रहती हैं, नज़रियात जो सियासी एजेंडे हैं वो बदलते रहते हैं, लेकिन मईशत एक ऐसा बुनियादी नुक्ता है कि जिसको आगे लेके हर हुकूमत को बढ़ना चाहिए और कम से कम इस नुक्ते पर तमाम जो सियासी क़ुव्वतें हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनका इत्तेफाक होना चाहिए, तभी मुल्क आगे बढ़ता है। वरना आप 10 कदम या 20 कदम आगे जाते हैं और उसके बाद फिर 50 कदम आपको वापस जाना पड़ता है। और यही हमने गुज़िश्ता कुछ सालों के अंदर देखा। PDM की जब हुकूमत बनी तो वो 16 माह तो मुल्क को डिफ़ॉल्ट से या दिवालिया होने से बचाने में गुजर गए, लेकिन उसके बाद जब ये नई हुकूमत आई तो कोशिश की गई कि मुल्क को सही माशी सिमत में डाला जाए। अब जो इस वक्त एक मईशत की सूरत हाल है कि IMF के साथ मुआहिदा हो चुका है, आलमी जो दीगर मालियाती इदारे हैं उनसे भी बातचीत जारी है। इस वक्त भी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब जो हैं वो अमेरिका के दौरे पर हैं और मुख्तलिफ़ आलमी मालियाती इदारों के साथ वो माशी इस्लाहात के हवाले से बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान ने किए हैं। और जो मालियाती इदारे हैं वो भी इस बात को तस्लीम कर रहे हैं, जो आलमी रेटिंग एजेंसीज़ हैं वो भी इस बात को तस्लीम कर रही हैं कि पाकिस्तान ने माशी तौर पर पाकिस्तान जो है वो कुछ आगे बढ़ा है, कुछ बेहतरी हुई है। इसी वजह से जो महंगाई है वो भी सिंगल डिजिट में आई है और इसके साथ साथ जो स्टॉक एक्सचेंज है वो भी अब तारीख की नई बुलंदियों पे चला गया है, यानी 90,000 की जो नफसियाती हद है वो भी स्टॉक एक्सचेंज उबूर कर गया है। तो गोया क्या सरमायाकारों का एतमाद जो मौजूदा पॉलिसीज़ हैं उस पर आगे बढ़ता जा रहा है या बढ़ता जा रहा है, ये एक सवाल हम आज के प्रोग्राम में उठाएंगे। लेकिन इसके साथ साथ अमन व अमान की जो सूरत हाल है उस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक बार फिर दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी वाक़यात हुए, आज भी शुमाली वज़ीरिस्तान में एक पुलिस चेक पोस्ट पर ख़ुदकुश हमला किया गया और इस दौरान 4 अहलकार शहीद हुए और उन समेत यानी मुकम्मल 2 मज़ीद अफराद इसमें शहीद हुए, 6 अफराद शहीद हुए। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, सियासी क़ुव्वतें हैं और जो दीगर स्टेक होल्डर्स हैं, क्या वो इस हवाले से भी एक सफ़े पर हैं, क्योंकि हुकूमत, वफाकी हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस का तो ये अज़्म है कि मुल्क से दहशतगर्दी की इस लानत को जड़ से उखाड़ फेंका जाएगा। लेकिन एक मसला है कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, क्या वो भी इस मामले में अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है, वो वफाकी हुकूमत के साथ खड़ी है, उसको खड़ा होना चाहिए हर सूरत में। क्योंकि माजी में हमने देखा है कि जब भी मुल्क को इस किस्म के वाक़यात का सामना करना पड़ा तो हमने देखा कि भले खैबर पख्तूनख्वा में अवामी नेशनल पार्टी या पीपल्स पार्टी की मखलूत हुकूमत थी, वो भी वफाक के साथ मिली और तमाम स्टेक होल्डर्स मिले और फिर एक भरपूर तरीके से ऑपरेशंस भी किए गए और दहशतगर्दी को ख़त्म करने की कोशिश भी की गई। तो ये तमाम वो मामलात हैं जो आज हम अपने इस प्रोग्राम में अपने मेहमानों से पूछेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं माशी तज्ज़ियाकार जनाब शमसुल इस्लाम खान। शमसुल इस्लाम साहब, आपको खुश आमदेद कहते हैं। हम कर रहे हैं स्टूडियोज़ में ही दिफाई तज्ज़ियाकार मेजर जनरल रिटायर जनाब जाहिद महमूद साहब। जाहिद साहब, आपको भी बहुत खुश आमदेद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे हम। शमसुल इस्लाम साहब, एक तो स्टॉक एक्सचेंज का, चूँकि आप इसी फोरम पर हमारे ही प्रोग्राम में एन उस वक्त जब स्टॉक मार्केट 82,000 पे थी तो आपने कहा था कि ये 90,000 तक भी जाएगी और वो हो गया।
बिल्कुल देखें जावेद साहब, जैसे आपने इंट्रो में अपने कहा कि मईशत का ताल्लुक और सियासत का ताल्लुक ये बड़ा चोली दामन का साथ है, और ये इसकी स्टेबिलिटी जो है वो किसी भी मुल्क की मईशत को वाइब्रेट भी करती है और उसको तबाह भी करती है। तो हमारे यहाँ देखा है कि अब जो स्टेबिलिटी आई है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई है, जो टेम्परेचर बढ़ा हुआ था वो आपने देखा कि अभी कुछ दिनों के अंदर वो बहुत ही कूल डाउन हो रहा है, और उसका रिएक्शन जो है वो इन्वेस्टर ने स्टॉक एक्सचेंज में दिखाया, और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट जो ये रिस्टोर होना एक बहुत अच्छी चीज़ होती है पाकिस्तान के लिए, और 90,000 पे पहुंचा। आज फिर मैं इसी आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं कि अब 1 लाख का नंबर दूर नहीं है। इसी साल में आप देखेंगे कि पाकिस्तान में 1 लाख के इंडेक्स को आपका स्टॉक एक्सचेंज छू जाएगा। उसकी वजह यह है कि अभी आपने फाइनेंस मिनिस्टर साहब का जिक्र किया, यूएसए में वाशिंगटन डीसी में उनकी मीटिंग्स हो रही हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप के साथ, आईएमएफ की उनकी जो एनुअल मीटिंग थी उसमें गए। साथ ही उन्होंने इन्वेस्टर्स के जो फोरा है उसके ऊपर स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने ऑर्गेनाइज़ किया, सिटी बैंक ने ऑर्गेनाइज़ किया, जेपी मॉर्गन ने ऑर्गेनाइज़ किया। वहाँ पर इन्वेस्टर के सारे इंटरेक्शन हो रहा है। आपको ये भी पता है कि फेडरल रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट को कम किया है। तो दुनिया भर का इन्वेस्टर जो होता है, चाहे जो यूएसए में इन्वेस्टमेंट करके बैठा है, वो भी अब देख रहा है कि फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट यूएसए में कम होगा, तो उसको कोई जगह चाहिए जहाँ पे वो आके इन्वेस्टमेंट करे। तो रिजल्ट ये निकलना है कि अभी हमारे पड़ोस में कुछ अर्सा पहले जो है, कुछ दिनों पहले इंडिया में $8.4 बिलियन निकल गए, स्टॉक एक्सचेंज से निकल गए। वो इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं जाएगी, और आपने उस साथ ही रिएक्शन के तौर पर ये देखा कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट बढ़ी है और इंडेक्स शूट कर गया। तो पाकिस्तान में प्रॉफिट बढ़ रहा है, कंपनीज ने प्रॉफिट दिखाया है अपना, बड़े सेक्टर्स के जो प्रॉफिट सामने आ रहे हैं आपके, उसकी वजह से आपके पास जो है इंडेक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है। अब आपके पास जो पोटेंशियल का जो एरिया है, हम ज़्यादातर ट्रेडिशनली हम एग्रीकल्चर से रिलेटेड इन्वेस्टमेंट में बात करते थे, टेक्सटाइल सेक्टर को देखते हैं, लेकिन अब हमारे पास जो IT का सेक्टर है उसमें आप देखें ग्रोथ के 48% ग्रोथ आना एक बहुत बड़ी बात है कि आपके एक्सपोर्ट्स में ग्रोथ आ रही है, आप टेक्नोलॉजी की तरफ जा रहे हो जिसमें आपको कोई बिजली की ज़रूरत नहीं है, जहां पर आपका कोई हाई जो है एनर्जी कॉस्ट भी काम नहीं आती, और ना ही उधर कोई हाई इंटरेस्ट रेट भी है उसके ऊपर असर करता है। कि ये सर्विसेज हैं, और सर्विसेज की यूथ हमारे पास इतनी ज़्यादा है कि हम IT की एक्सपोर्ट्स को बढ़ा सकते हैं। पाकिस्तान से एक्सपोर्ट्स का बढ़ना, मिनरल्स में इन्वेस्टमेंट आना, रेकोडेक का आपका काम शुरू हो जाना, गोल्ड के ऊपर आपके देखें इन्वेस्टमेंट आ रही है। तो अब आप पाकिस्तान का जो तरक्की का रास्ता है वो अब दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। अल्लाह ताला ने अब इसकी पाकिस्तान की मदद करनी है। जो माजी में हो चुका उसके बाद अब जो हालात बन रहे हैं, तो ये सारे पॉजिटिव इंडिकेटर्स आ रहे हैं। आप देखें एक कम अरसे के अंदर 8-9 बिलियन की रिजर्व से आप 16 बिलियन पे आ गए हो। बिल्कुल ठीक, स्टेबिलिटी आ गई है। पिछले दौर में आपने देखा कि किस तरह से करेंसी में वॉलेटिलिटी आती थी कि एक्सचेंज आपका रुपी स्टेबल नहीं होता था, डिवैल्यूएशन हो रही है। अब 1 साल क्या उससे ज़्यादा टाइम हो गया कि आपका रुपी स्टेबल होकर रह गया। और ये इसका यही जो रुपी जो स्टेबल है और डॉलर के मुकाबले में, यही उसके असरात हैं कि ये महंगाई जो है वो सिंगल डिजिट पे आई है। जी बिल्कुल, देखें इन्फ्लेशन को आपका 2-3 फैक्टर होते हैं। एक आपका होता है कि मनी सप्लाई आपकी कितनी है, और एक दूसरा एक्सटर्नल आपके पास शॉक्स होते हैं कि जब आप इंपोर्ट कर रहे हैं अपने लिए और आपका एक्सचेंज रेट जो है वो अगर डॉलर के मुकाबले में रुपया वीक होता जा रहा है, तो इंपोर्टेड इन्फ्लेशन भी आता है, और फिर आपका मुकामी अगर आपने मनी सप्लाई बढ़ाई हुई है तो वो इन्फ्लेट कर देती हैं, कपल होकर दोनों चीज़ें। अब आपने देखा है कि मनी सप्लाई की भी उसको भी कंट्रोल में आ रही है। साथ ही आपका करंट अकाउंट जो था वो आपका सरप्लस में हो गया। ट्रेड डेफिसिट आपका कम हो रहा है, लेकिन अभी कुछ दिनों में इंपोर्ट्स आपकी बढ़ना शुरू हुई हैं, जो कि एक पॉजिटिव साइन के तौर पे मैं लेता हूं कि जब आपकी इंपोर्ट्स बढ़ती हैं तो इसका मतलब है कि इंडस्ट्रीज अपना काम शुरू कर चुकी हैं, और इंडस्ट्रीज का जो प्रॉब्लम थी, जो इंटरेस्ट रेट 22% पे होने की वजह से वर्केबल नहीं थी, वो अब आहिस्ता आहिस्ता कम आ रही है। और आज आपके प्रोग्राम में मैं एक और आपको बता दूं खुशखबरी, वो ये है कि अब आइंदा जो MPC आएगी उसमें कम अज़ कम 200 बेसिस पॉइंट का इंटरेस्ट रेट कम किया जाएगा। अच्छा, जिससे इंडस्ट्री और ज़्यादा वाइब्रेंट होगी, आपकी एक्सपोर्ट्स हैं वो वर्केबल होंगी, क्योंकि जब आप इंटरेस्ट रेट ज़्यादा रखते हो तो एक्सपोर्ट्स की जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो भी बढ़ जाता है। सिर्फ ये चीज़ थी कि एनर्जी की कॉस्ट को कम करना, उसके ऊपर भी आप देखेंगे रिफॉर्म्स आ रही हैं। जब आप इकोनॉमिक्स रिफॉर्म्स, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स को लाना शुरू कर देते हो तो फिर चीज़ें आगे पॉजिटिव वे में बढ़ना शुरू होती हैं। आपने प्राइवेटाइजेशन के ऊपर काम शुरू कर दिया, आपके पास जो है जो SOEs का है, जो उसको सही करना है, उनके जो गवर्नमेंट का साइज़ है, मिनिस्ट्रीज में बहुत बड़ा साइज, उसको इसकी तरफ हम आते हैं। लेकिन चूंकि आपने बात की तो SIFC का भी चूंकि अब जिक्र लाजमी है। जनरल साहब,
اس وقت چائنا اکنامک ڈیولپمنٹ ایسوسی ایشن، یہ جو ایک چائنیز گروپ ہے، وہ پاکستان کے اندر آنے والے 5 سالوں میں 13 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہا ہے، اور وہ تھرو SIFC ہو رہا ہے۔ پھر ہم نے حال ہی میں دیکھا ہے کہ چاول کی، میں چاہوں گا بعد میں آپ اس پہ بھی کامنٹ کیجیے گا، کہ چاول کی جو ایکسپورٹ ہے وہ بھی ایک نئے ریکارڈ پر گئی ہے، کافی زبردست ایکسپورٹ ہوئی ہے۔ گویا وہ SIFC بھی ایک مضبوط اور ٹھوس بنیاد فراہم کر رہا ہے غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے بھی، کہ وہ ٹرسٹ کریں پاکستانی مارکیٹ کے اوپر۔ جی ہاں، تھینک یو ویری مچ جاوید صاحب ایک تو پروگرام میں انوائٹ کرنے کا۔ دیکھیں SIFC پاکستان کی جو سیکیورٹی ہے، اس کو اگر ہم ریلیٹ کریں تو ہماری سب سے ضروری سیکیورٹی کے لیے بھی، جب ہمارے اکنامک سیکیورٹی ہوگی، اکنامک پراسپیرٹی ہوگی، تو آٹومیٹیکلی ہماری سیکیورٹی خود بخود انہانس ہو جائے گی۔ اب اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آئی تھنک یہ جو چیف آف آرمی سٹاف، جو موجودہ چیف آرمی سٹاف ہیں، انہوں نے جب دیکھا ہے کہ یار ہمارے جو باقی ادارے ہیں ان کو ایک ون ونڈو آپریشن یا ایک ایسا ادارہ قائم کیا جائے جہاں پہ ایز آف ڈوئنگ بزنس ہو، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل انویسٹمنٹ یا ڈائریکٹ انویسٹمنٹ یہاں پہ آنی ہے، ان کا کانفیڈنس ایک اسٹیٹ کے اندر بحال ہو۔ تو اوور اے پیریڈ آف ٹائم جن ہم سیاسی اور سیکیورٹی حالات سے گزر رہے تھے، تو دیکھیں پاکستان ایک چیلنجنگ حالات سے گزر رہا تھا، تو اس انوائرمنٹ کو انشور کرنے کے لیے، اس انوائرمنٹ کو دینے کے لیے یہ ایک ادارے نے فیصلہ کیا کہ وہ ایک ایسا فورم بنائیں گے جو SIFC کی صورت میں سامنے آیا ہے۔ اینڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے بعد ہماری جو انویسٹمنٹ ہے وہ اب اس کانفیڈنس چونکہ ان کا بحال ہو چکا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کا، اور اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم شیور کہ یہ بہتر بتا سکیں گے کہ جو ہمارا ڈومیسٹک، ہمارا جو اپنا انویسٹر ہے، اس کا بھی کانفیڈنس کا بہتر لیول چلا گیا ہے۔ تو ان دونوں کا جب اکٹھا کانفیڈنس آئے گا، اس ادارہ ان کی ایز آف ڈوئنگ بزنس ہوگا، ایک ون ونڈو آپریشن ہوگا، تو آئی ایم شیور کہ وہ یہ چیزیں پروگرس کریں گی۔ اور ان کے جو آبجیکٹیوز ہیں، جیسے گرین انیشیٹو ہے، جیسے ایگریکلچر کی فیلڈ میں وہ جا رہے ہیں، اس کے علاوہ انرجی میں جا رہے ہیں، اور بہت ساری چیزیں یہاں پر ان کے ایک آبجیکٹیوز جو انہوں نے سیٹ کیے ہیں، جب وہ اچیو ہو جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ پاکستان پروگرس کرے گا اپنی ٹرو پوٹینشلز کے مطابق۔ ہم انفارچونیٹلی جتنی پاکستان میں پوٹینشلز ہے، ہماری بیڈ گورننس کی وجہ سے ہم اپنے پوٹینشل سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کو باہر کی انویسٹمنٹ کی یا باہر کے پیسے کی یا IMF پہ یا جتنے بھی برٹن ووڈ انسٹیٹیوشنز ہیں ان پہ ڈیپینڈنسی اس لیے ہوتی ہے کہ آپ اپنی جو آپ کی کیپیسٹی ہے، کیپبلٹی ہے، اس کا پورا فائدہ ہی نہیں اٹھا پاتے، تو آپ مجبوراً ادھر جاتے ہیں جس کے اوپر یو ہیو ٹو کمپرومائز آن مینی تھنگس۔ تو ہمارے اندر الحمدللہ اتنی اس پاکستان کے اندر جیسے ابھی فرمایا گیا ہے پوٹینشل ہے، کیپیسٹی ہے، کیپیبلٹی ہے، اب جب ول بھی اس کے ساتھ شامل ہو گئی ہے بالکل صحیح، اور گورننس بھی شامل ہو جائے گی، تو انشاءاللہ پاکستان پروگرس کرے گا۔ ٹھیک ہے، ہمیں نعیم اللہ یوسف زئی صاحب سینئر صحافی جڑے ہیں ویڈیو لنک پر۔ نعیم اللہ صاحب، آپ کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کی طرف ہم آتے ہیں، لیکن یہ چونکہ شمس الاسلام صاحب کا ہی سوال بن رہا ہے، اتنا سا کرنے کی ضرورت تھی شمس الاسلام صاحب، یعنی تھوڑے عرصے کے اندر چیزیں مینج ہو جاتی ہیں اگر آپ فیصلہ کریں، یعنی جس طرح سے معیشت ہماری جس ڈائریکشن میں اب گامزن ہو گئی ہے۔ SIFC بارہا ہم اس فورم پہ بات کرتے رہے ہیں کہ بیرونی سرمایہ کار جب آتے ہیں تو ان کو ون ونڈو آپریشن نہیں ملتا، ان کو کئی جگہ سے NOCs لینا پڑتے ہیں، اور ان کا بھی اعتماد شٹر ہوتا ہے، اور نتیجتاً پھر جو ملکی سرمایہ کار ہیں، جس طرف جنرل صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ ان کا بھی ظاہر اعتماد بڑھتا ہے اگر ان کو یہ سارا فیسیلیٹیٹ ہو جائے۔ جی بالکل، دیکھیں SIFC کا قیام جو ہوا ہے اس کے بعد سے چیزیں جو ریڈ ٹیپزم کا ایک کلچر پاکستان میں چلتا تھا، جس کی وجہ سے انویسٹر لوکل بھی فارنر بھی مایوس ہو کے چلے جاتے تھے، وہ اب تقریباً ختم ہوتا جا رہا ہے، اور اس میں آپ کا ایک ٹرسٹ، ایک کانفیڈنس آ گیا ہے کہ اب چیزیں جہاں آپ کے مہینوں سال لگ جاتے تھے وہاں آپ کے دنوں میں فیصلے ہو رہے ہیں۔ اور بڑی اس میں دیکھیں کہ پرائیویٹ سیکٹر نے آپ کے لوکل جو کارپوریٹ فارمنگ کی طرف انٹرسٹ شو کی ہے، بڑے بڑے کارپوریٹ سیکٹر جو ہیں وہ اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنے آ رہے ہیں، سعودیز کا آپ نے دیکھا کہ وہ اب اس میں ولنگ ہیں۔ تو پاکستان کے اندر جو چیزوں کو ٹھیک کرنے کا میں یہی کہتا تھا کہ کچھ چیزوں کو ان لرن کرنا ہے، وہ میں زیادہ تر سگنل دیتا تھا کہ ہماری جو بیوروکریسی کا مائنڈ سیٹ ہے نا کہ گو سلو، وہ والا جو چیز ہے اس کو اب چینج کیا گیا۔ اب آپ کو چیف آف آرمی اسٹاف نے دیکھا ہے کہ وہ بڑا ان کا کین انٹرسٹ ہے کہ اکانومی بہتر ہوگی تو پاکستان کی معیشت مضبوط ہوگی، کیونکہ آپ اگر معاشی طور پہ مضبوط ہوتے ہو تو آپ اپنے جو ملکوں کی، اپنے بارڈرز کی، اپنے ملک کے اندر سیکیورٹی، اس چیز کو آپ بہتر سے بہتر کر سکتے ہو۔ یہ اب ہو رہا ہے، اور ان کا فوکس ابھی آپ دیکھیں نا کہ سینٹ کام کا جو ابھی پیپر آیا ہے یونیفیڈ کے اندر،
यूनिपाथ में, उन्होंने बाकायदा तारीफ किया कि यूएस का जो थिंक टैंक है पाकिस्तान के आर्मी चीफ की तारीफ कर रहा है और उनका इंक्लाइन टुवर्ड्स इकोनॉमी शो करना ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव और इनकरेजिंग चीज हमारे लिए है। और पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला इतना पोटेंशियल है यहाँ पे, सिर्फ पॉलिसी को बेहतर करना है, हमने रिफॉर्म्स लाने हैं। और अब रिफॉर्म्स जो हैं जो एफबीआर में भी शुरू हो गए हैं होना, वो अगर हो जाते हैं तो हमारा, क्योंकि जो मुकामी इन्वेस्टर है या जब फॉरेन इन्वेस्टर आता है वो एक टैक्स जस्टिस भी मांगता है, वो थोड़ा सा बेहतर करने की जरूरत है कि पॉलिसी को सेपरेट कर दें, ऑपरेशन को ठीक कर दें, तो आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट बहुत बढ़ेगी। पाकिस्तान से जो बाहर इन्वेस्टमेंट जाती है, जो लोग यूएई में या और दीगर ममालिक में जाके प्रॉपर्टी खरीदते हैं, अपने पैसे पार कर देते हैं, वो इसलिए जाते हैं कि उनको यहाँ का जो टैक्स का जो कल्चर है पुराना, वो बड़ा तंग करता था। उनको एक टैक्स रेट को अपने नीचे लाना है और उनको फैसिलिटेट करना है। अब हमने ये भी देखे बातें कि अब ऑडिटर का सिस्टम आ रहा है कि प्राइवेट ऑडिट आपका जो है एक सर्टेन अमाउंट के बाद वो आपका ऑडिट करेगा। ये चीज भी मैंने आपके प्रोग्राम में एक दफा बादशाह साहब बैठे हुए थे तो हमने कहा था कि ये लाना चाहिए और उस पर भी काम हुआ था। अब ऐसा लग रहा है कि पहले हम जो बातें करते थे उसकी रिसाउंडिंग होती थी, उसके ऊपर अमल कोई नहीं होता था, अब अमल होता हुआ नजर आ रहा है। हर वो अच्छी चीज जो आ रही है वो आगे बताई जा रही है। अभी आपके देखिएगा कि सिंगापुर की तरफ अभी मैंने ट्वीट पे देखा था, वजीर हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने बताया कि अब वो यूएस प्राइम मिनिस्टर साहब प्लान कर रहे हैं सिंगापुर जाने के लिए। ये एक हाईली एफिशिएंट इकोनॉमी है जिसकी को अराउंड 1 ट्रिलियन की एक्सटर्नल ट्रेड है। अगर एक्सपोर्ट देखें तो 467 बिलियन डॉलर की उसकी एक्सपोर्ट है और छोटा सा मुल्क है। हमने इन ऐसे ममालिक के साथ ताल्लुकात बढ़ाने और उनके साथ अपने जो है मैन पावर की एक्सपोर्ट को बढ़ाना है। आईटी के एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए सिंगापुर इस वक्त जो है एक ना सिर्फ फाइनेंशियल हब है बल्कि आईटी का हब बन चुका है। दुनिया की हर वो बड़ी आईटी कंपनी सिंगापुर में अपना ऑफिस लेके बैठी है। तो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स बढ़ाने के लिए आईटी का आपका वहां से एग्रीमेंट करना, आपको वहां से टेक्नोलॉजी लानी है। एजुकेशन में उनका रैंकिंग बहुत अच्छा है, पाकिस्तानी बच्चे दुनिया के दीगर ममालिक में जाते हैं लेकिन सिंगापुर कम जाते हैं। तो वहां जब जाएंगे तो वो जो लर्निंग जो उनकी जो कॉम्प्रिहेंसिव एजुकेशन में रैंकिंग है बहुत हाई है, वो हमें बेनिफिट करेगी। हमने अपने आप को दुनिया के साथ कनेक्ट कर लिया है और हम अपने इस रिलेशन को बढ़ाने जा रहे हैं। वो जो हमारे माजी में लोग कहते थे कि जी आइसोलेट हो गया है तो दुश्मन भी आपको घबरा गया है, अब आप देखें रिसेंटली आपकी कितनी इंटरेक्शंस हुए हैं हमारे हेड ऑफ द स्टेट्स की, आपके जो एससीओ यहाँ पर आए हैं, अभी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब गए हुए थे, कॉमनवेल्थ का जो हो रहा था वहां पर वो आप में गए हैं। तो ये अब आप एक दुनिया के साथ कनेक्ट कर रहे हो, रिकनेक्शन और अपने रिलेशंस को बहाल करके ट्रेड बढ़ाई जाती है। बिल्कुल ठीक है। नईमुल्लाह साहब आपकी तरफ आएंगे। सियासी इस्तेहकाम की जब हम बात करते हैं तो आप हमें बताइएगा आपके ख्याल में इस वक्त जो पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उसमें जो कोशिश की जा रही है कि एक सियासी इस्तेहकाम भी हो और मईशत को भी एक दुरुस्त रास्ते पे गामजन किया जाए, ऑपोजिशन जो है आपके ख्याल में क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को कंट्रीब्यूट कर रही है? बज़ाहिर तो ऐसा लग नहीं रहा, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप भी राय दें। बहुत शुक्रिया जावेद इकबाल साहब। बिल्कुल नहीं कर रही है। आपके सवाल का अगर सिंपल जवाब दिया जाए उसकी वजह यह है कि आपके मुल्क में, जैसे कि माई ने बताया कि आपके मुल्क में अब वो चीज़ें जो है वो अमल करती हुई नजर आ रही है कि मईशत की बेहतरी के लिए इक़दामात हो रहे हैं। वो सिर्फ मुल्की सतह पे नहीं बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पे भी हो रही है। एससीओ का कामयाब इनेकाद पाकिस्तान की मईशत पर और पाकिस्तान की इस वक्त के हुक्मरानों पर एक बहुत बड़ा एतमाद है बैनुल-अक़वामी बरादरी का। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है। पाकिस्तान अब वो जो कहते थे ना कि तन्हाई में चला गया है, तो पाकिस्तान अब दुनिया के बैनुल-अक़वामी मसलों के टेबल पर, मेज पर फैसला कुन अंदाज में बैठा हुआ है। उसकी बात को और उसकी राय को बाकायदा तौर पर वजन दिया जा रहा है और देना चाहिए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में जो जितनी भी जद्दोजहद हो रही है मईशत की बेहतरी के लिए और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए, वो किसी वक्त भी नहीं हुए थे और इस वक्त जरूरत भी थी। अपोजिशन की किरदार की अगर हम बात करें तो अगर अपोजिशन की किरदार पर हम क्यों ना शक करें बल्कि क्यों ना यकीन करें कि वो इस मुल्क की सियासी इस्तेहकाम भी नहीं चाहती और माशी इस्तेहकाम भी नहीं चाहती, क्योंकि जो 3-4 इवेंट हुए इस मुल्क में पिछले चंद दिनों में, चंद महीनों में, उसी वक्त इनका उठना, एहतजाज का ऐलान करना और एहतजाज का ऐलान भी पाकिस्तान के आईन के खिलाफ करना कि मतलब जो लोग जेल में हैं, भले वो बानी है या दीगर लोग हैं, भाई उनको छोड़ दो।
قانون کو ایک سائڈ پہ رکھ دو, آئین کو ایک سائڈ پہ رکھ دو, پارلیمنٹ کی بالادستی کو ایک سائڈ پہ رکھ دو. اس ملک میں ترقی کے لیے جو بھی بات ہوگی ہم اس میں حصہ نہیں لیں گے. ہم ریاست مدینہ کی بات تو کریں گے لیکن فلسطین کی یکجہتی کے لیے اگر APC ہو رہی ہے ہم اس میں بھی شرکت نہیں کریں گے. تو یہ ساری چیزیں اپوزیشن کے ان تمام ارادوں کو اور ان تمام ہم کہیں گے ترجیحات کی عکاسی کر رہی ہے کہ وہ ان کو اس ملک میں نہ معاشی استحکام چاہیے نہ سیاسی استحکام چاہیے. ان کو چاہیے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے دوبارہ حکومت میں آئے, ان کے بانی باہر رہیں, ان کے وزراء جس طرح کی بھی جو الفاظ وہ استعمال کرتے ہیں دیگر لیڈران کے بارے میں یا حکمرانوں کے بارے میں وہ استعمال کرتے رہیں اور ان کو کھلی آزادی ہو. کوئی بھی ادارہ اپنا کام نہ کرے, کوئی بھی سیاسی لیڈرشپ جو ہے وہ ملک کے اور عوام کے مفاد کا نہ سوچے. تو آپ نے جو بات کی اس کا یہی ہے کہ اپوزیشن بالکل اس موڈ میں نہیں ہے کہ سیاسی استحکام ہو, کیونکہ وہ تو کریڈٹ کے چکر میں ہوتے ہیں. سیاسی استحکام 2018 تک ہم نے دیکھا, پھر معاشی استحکام بھی دیکھا. اس کے بعد میں اور آپ جیسے لوگ جب اپنے گھر کا بجٹ بناتے تھے اس وقت تو کچھ نہ کچھ ہم خوشی سے بناتے تھے. اب جب اس کے بعد 2018 کے بعد جو ایک طوفان آیا تو اس کے بعد اب تک ہمارے گھروں کے بجٹ بھی ایک جگہ پہ نہیں آئے, تو معیشت کیسے بہتر ہوگی, معاملات کیسے بہتر ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اگر یہ لوگ کام کرنے والے ہیں اور ان کو کام کرنے دیا گیا تو ہمیں کون پوچھے گا, جیسے ابھی بھی نہیں پوچھتے. اگر چند منتشر لوگ اٹھتے ہیں اور آتے ہیں تو وہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ ویڈیوز سرکولیٹ ہوتی ہے, کوئی 5,000 روپے لے کے آتا ہے, کسی کو کیا کچھ دیا جاتا ہے, یا سرکاری مشینری جو ابھی اسلام آباد میں مشینری بھی یہاں ہے, لوگ بھی یہاں ہیں جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں جن کو استعمال کیا جاتا ہے. تو پولیٹیکل استحکام اصل میں ان کو سوٹ نہیں کرتا, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیٹیکل استحکام ان کے دور میں نہیں آتا. سیاسی موروثیت جن کو مل رہی ہوتی ہے, جن کو سیاسی تربیت مل رہی ہوتی ہے اور وہ ملک جس سے ووٹ لیتے ہیں ان کے مفاد کا سوچتے ہیں, ان کے دور میں ہوتا ہے. اور وہ دور اب ان کا ہے نہیں, تو یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ یہ لوگ مستحکم ہو, ان کی حکومت اچھی چلے, یہ کچھ ڈیلیور کریں, لوگوں کو فائدہ دے, کیونکہ پھر ان کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا. جی جنرل صاحب, یہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بار پھر دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو گیا ہے. بہتر تو یہ ہوتا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت بھی تمام سیاسی قوتوں کے ساتھ وفاق کے ساتھ مل کر بیٹھ کر کچھ سر جوڑ کر کچھ اسٹریٹجی بنانے آگے آتی, لیکن ہمیں مسلسل یہی لگ رہا ہے کہ وہ سیاسی عدم استحکام کی کوشش ہو رہی ہے. اصل جو مسائل ہیں اس پہ توجہ نہیں ہے اور جو ادھر ادھر کی باتیں ہیں اس پر ساری توجہ ہے. اس وقت تو وہاں پہ بہت زیادہ حکومت کی جو خیبر پختونخوا حکومت ہے, اور پھر جنوبی اضلاع کے اندر یہ تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے علاقے ہیں, یہ سارے ہمارے علاقے ہیں دراصل, لیکن ان کا تو حلقہ انتخاب بھی یہی ہے. جی دیکھیں جاوید صاحب, جیسے ابھی ہم اکانومی اور سیکیورٹی کی بات کر رہے ہیں, دیکھیں اس وقت یہ پاکستان کا ٹاپ ایجنڈا ہونا چاہیے, یہ چاہے حکومت ہے یا چاہے اپوزیشن. اگر ہم اسی سیاست میں اور حکومت اور اپوزیشن والے چکر میں رہیں گے تو یہ پاکستان کہیں نہیں جا رہا. پاکستان کو دیکھیں اس وقت دو اسٹریٹجک تھریٹس ہیں, ایک اکنامک, دونوں ہم چیزیں آج ڈسکس کریں, اکنامکس اینڈ سیکیورٹی. تو جو آج کی اپوزیشن ہے کل اسی نے حکومت میں ہونا ہے. یہ کل حکومت میں تھے, آج اپوزیشن میں آ گئے. جو آج لوگ حکومت میں یہ کل اپوزیشن میں ہوں گے. تو یہ ہول آف اے نیشن اپروچ, جب تک انہی دونوں چیزوں کے اوپر ہم اسٹریٹجی نہیں بنائیں گے, تمام ایلیمنٹس آف پاور, تمام ایلیمنٹس جو ہمارے پاکستان کے ہیں ادارے, پاکستان کی حکومتیں, ہماری سیاسی جماعتیں, ہمارے جتنے ادارے, یہ جب تک ایک پیج پر آ کر ان دونوں چیزوں کے خلاف اپنا ایکشن پلان نہیں کریں گے تو پاکستان از گوئنگ نو ویئر. دیکھیں پاکستان 25 کروڑ عوام کا ایک ملک ہے. پاکستان ایک آرڈنری ملک نہیں ہے جاوید صاحب. ہم الحمدللہ نیوکلیئر پاور ہیں, ہم ریجنل پلیئر ہیں, ہم انٹرنیشنل پلیئر بھی ہیں, جیسے ابھی فرمایا گیا. پاکستان, جیسے ابھی فرمایا گیا کہ پاکستان از اے کی ٹو آل دی ایشوز ان دی ایشیا اینڈ ان انٹرنیشنل کمیونٹی آلسو. آپ دیکھ لیں پاکستان کو کوئی اگنور کر ہی نہیں سکتا. ہمیں اب سخت ضرورت ہے, بجائے اس کے کہ ہم اپنے ماضی کے انہی جو بیگیج ہے یا جو ماضی کا ہمارا جو بوجھ ہے اس کے نیچے دب جائیں. ہاں ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں ضرور, لیکن جو وے فارورڈ ہو, منیمم کامن ایجنڈا آن سیکیورٹی اینڈ منیمم کامن ایجنڈا آن اکانومی, یہ ہم نے کرنا ہی کرنا ہے. دیر از نو وے آؤٹ. تو حکومت کے اوپر ذرا تھوڑا سا فرض زیادہ ہو جاتا ہے کہ اگر وہ اس چیز کو سمجھ نہیں رہے
تو بجائے اس کو پش کرنے کے آئی تھنک کہ دے شوڈ کریٹ این انوائرمنٹ جہاں پہ ان کو انڈرسٹینڈ کرایا جائے کہ ان کے بغیر یہ چیزیں چل نہیں سکتی. اب 18ویں ترمیم کے بعد ہم نے دیکھے آپریشنز کیے. 2007-8 کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. آئی واز اے لیفٹیننٹ کرنل. ہم باجوڑ میں آپریشن کر رہے تھے اور سوات میں کر رہے تھے. بالکل یہ ایسے لگتا تھا کہ جیسے افغانستان کی ایجنسیز ہیں. تو میں کریڈٹ دیتا ہوں اس وقت کی صوبائی حکومتوں کو, جیسے پیپلز پارٹی, ANP اور ان لوگوں کا اتحادی حکومت, تو دے سپورٹڈ اس اس کو کور کر رہے تھے اس آپریشن کو اس وقت وہاں پہ. تو میں دیکھیں آپریشن شیر دل ہوا, پھر آپریشن باجوڑ میں جو ہوئے ہیں, جو سوات میں ہوئے ہیں, جو مٹا میں. دیکھیں حکومت نے ایک چانس دیا پیس کو, تو انہوں نے مینگورا میں جو تقریر کی مولانا صاحب نے, انہوں نے آئین پاکستان کو ماننے سے اور دوبارہ آپریشن کیے گئے. بالکل حکومت, عوام جب تک اپنی افواج کے پیچھے کھڑے نہیں ہوں گے کوئی آپریشن کامیاب نہیں ہو سکتا. جیسے کہ میں بار بار کہتا ہوں کہ دہشت گردوں کو تو فوج لڑ لے گی, دہشت گردی کو تو قوم نے لڑنا ہے, اور اپوزیشن بھی اسی قوم کا حصہ ہے. ان کی بھی اتنی ہی رسپانسبلٹی ہے. خیبر پختونخوا کی حکومت کی رسپانسبلٹی اور اس لیے زیادہ ہو جاتی ہے کہ ابھی جو شورش وہاں پہ آئی ہے اور افغانستان کا میجر علاقہ ان کے ساتھ وہاں پہ لگ رہا ہے. دیکھیں پاکستان کی عوام کو اور ہم سب کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان اس وقت اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم اور پراکسی وار جو پاکستان کے خلاف ویج ہو چکے, اس کی کمبینیشن کا وکٹم ہو چکا ہے. انڈین انوالومنٹ, افغانستان کی انفارچونیٹلی عبوری حکومت اور نان سٹیٹ ایکٹرز جو پاکستان کے اندر موجود ہیں, ان کا جو لیتھل گٹھ جوڑ ہو چکا ہے, اس کو جب تک ہماری صوبائی اور فیڈرل حکومت مل کے اس کے اوپر پلان نہیں کریں گی, ہماری افواج کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی. تو ہی ہیز ٹو, the چیف منسٹر ہیز ٹو انڈرسٹینڈ کہ سب سے پہلے دیکھیں نا, اب سب سے زیادہ نقصان ان کی قوم کا ہو رہا ہے, پختونوں کا ہو رہا ہے. آج پختون مر رہا ہے. کل ہمارا جو شہادت ہوئی ہے عارف اللہ کیڈٹ عارف اللہ کی, وہ ایک پختون بہادر لڑکا تھا. تو ہم اس کی شہادت کو ایسی رائے گاہ ہونے دیں گے؟ کیا ہم اس کی شہادت, اس کا خون اتنا کم ہے کہ ہم اس کو سیاست کی بھینٹ چڑھا دیں گے؟ کیا ہم ہمارے شہیدوں کے خون کا اتنا بھی حق ہم پہ نہیں ہے کہ ہم اپنی سیاست کو فی الحال روک دیں؟ یہ ملک ہوگا تو سیاست بھی ہوگی. بالکل یہ ملک نہیں ہے, یہ حکومتیں نہیں ہوں گی, تو پھر سیاست آپ نے کہاں پہ کرنی ہے؟ تو دیکھیں پاکستان ہیز ٹو موو فارورڈ کسی انڈیویجولز کے پیچھے, اور سب سے زیادہ ہمیں جس چیز کا حفاظت کرنا ہے وہ اس سوچ کے خلاف ہم نے لڑنا ہے جو عوام میں اور افواج میں دراڑ ڈال رہی ہے. بالکل ٹھیک. کیونکہ عوام کے بغیر افواج کوئی ایکشن نہیں کر سکتی. تو ہی ہیز ٹو انڈرسٹینڈ دس. سیاست کو بیک برنر پہ رکھیے. اس وقت پاکستان, ہماری سیکیورٹی اور ہماری اکانومی کو آگے رکھیے. یہ نعیم اللہ یوسف زئی صاحب, آپ کو یہ کیا ایسا لگتا ہے کہ بالکل ہی جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہ لا تعلق نظر آتی ہے؟ یعنی وزیر اعلیٰ صاحب یہ ان کے جنوبی اضلاع میں جو کچھ ہو رہا ہے, جو اس وقت ایک صورتحال ہے, پے در پے واقعات ہو رہے ہیں, ہمیں بظاہر تو کچھ ان کی طرف سے نہ کچھ کہا جاتا ہے, نہ کچھ کوئی ایکشن ہو رہا ہے, نہ کچھ اقدامات ہو رہے ہیں. یہ کیوں اتنے لا تعلق نظر آ رہے ہیں؟ بالکل جاوید اقبال صاحب آپ بجا فرما رہے ہیں, کیونکہ یہ پہلے واقعہ تو نہیں ہے کہ اگر کل کی مروت میں ہوا, آج شمالی وزیرستان میں ہوا. اس سے پہلے آپ نے جیسے ذکر کیا تو پختونخوا کے جتنے ضلع ہیں اس میں سب سے زیادہ حملے ڈیرہ اسماعیل خان میں ہوئے ہیں. تو وہ انہی کا علاقہ ہے, ڈیرہ اسماعیل خان وزیر اعلیٰ صاحب کا. تو اگر یہ پرائیورٹیز ہوتی, یہ ترجیحات ہوتی, تو یہ تسلسل کیسے آتا؟ اس سے پہلے بہت سارے شہداء ہم نے اٹھائے ہیں, یہ آج بھی اٹھا رہے ہیں, کل بھی اٹھائے تھے. تو اگر اس حوالے سے صوبائی حکومت سنجیدہ ہوتی تو میرے خیال میں یہ جو انٹینسٹی ہے یا یہ جو تعداد ہے, جو تسلسل ہے, اس میں کچھ نہ کچھ اگر زیادہ مطلب پورے طرح ختم نہیں ہوتے تو اس میں کمی تو آ جاتی. وہ بظاہر اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ مزید بڑھتے جا رہے ہیں, اور مزید بڑھنے کی وجہ یہی ہے کہ اس کو مانیٹر نہیں کیا جا رہا. اگر اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے تو اس کے حوالے سے اقدامات کے لیے سنجیدگی نہیں دکھائی جا رہی. دیکھیں اگر جب کوئی بات ہوتی ہے بارڈر پہ یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو اس کا الزام ڈائریکٹ وفاقی حکومت میں تو پڑتا ہے کہ یہ وفاقی حکومت کا کام ہے, وہ وفاقی حکومت کا کام ہے. لیکن جو صوبائی حکومت کے جورسڈکشنز میں ہے جو کام اور جو ان کو کرنے چاہیے, وہ کتنے حد تک کیے گئے؟ کیا آپ کو نظر آیا کہ جو پولیس پہ حملے ہو رہے ہیں, پختونخوا پولیس پہ, جنہوں نے اس ملک میں تمام صوبوں کی پولیس سے زیادہ قربانیاں دی ہے, پولیس کے حملوں میں ابھی تک کوئی کمی نہیں آئی.
पुलिस की जो आप कैपेसिटी है दहशत गर्दों से लड़ने की, मुख्तलिफ शरपसंदों से लड़ने की, उसको बढ़ाने के लिए कोई इकदाम नहीं किए गए। हाँ, ये जरूर कहा जाता है कि मतलब इसको चेंज ट्रांसफर कर लो, उसको ये उसका बंदा है उसको दूसरी तरफ ट्रांसफर कर लो, लेकिन कभी उनकी कैपेसिटी बढ़ाने की बात नहीं की गई, उनको स्पेशल ट्रेनिंग्स देने की बात नहीं की गई सूबाई पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से। अब ये जो हमले हुए कल की मरवत का, शुमाली वजीरिस्तान का, पहाड़ चिनार में आपको पता है कि किस तरह के हालात चल रहे हैं, इसके अलावा स्वात में भी वाकयात हो रहे हैं। इन सब वाकयात की कड़ी अगर आप देखें तो उनको चाहिए ये था कि एक के बाद दूसरा वाकया कमजोर होता, क्योंकि उसमें कारकर्दगी नजर आती सूबाई हुकूमत की, लेकिन वो वाकयात मजीद बढ़ते जा रहे हैं और उसकी इंटेंसिटी भी बढ़ती जा रही है। मतलब इसका यह है कि इसको संजीदगी से लिया नहीं जा रहा। खैबर पख्तूनख्वा की वजीर आला हाउस जो है वो इस वक्त सिर्फ सियासी सरगर्मियों का और साजिशों का एक हम कह सकते हैं कि महवर बनाया हुआ है, एक मरकज बना हुआ है। वहां पे बैठ के अभी दोबारा से बात की जा रही है कि ये अगर नहीं किया गया तो हम फिर इस्लामाबाद आएंगे, वो अगर नहीं किया गया तो हम फिर इस्लामाबाद आएंगे। तो वहां पे तो पिछले 12-13 साल से सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद और पंजाब पे चढ़ाई करने की बातें होती है, फिर उसके लिए प्लानिंग होती है, फिर उस पर खैबर पख्तूनख्वा की जो बजट है वो इस्तेमाल किया जाता है, उस तरफ लाया जाता है। तो पुलिस की कैपेसिटी पे या पुलिस को बचाने की या ये जो दहशतगर्दी है इसको रोकने के लिए क्या कुछ इकदाम किए जाएंगे? फंड्स तो आपके सारे लग रहे हैं, आपके सरकारी मशीनरी आती है, यहाँ पे पकड़ी जाती है, फिर वो इस्तेमाल होती है सियासी कामों के लिए। आजकल पख्तूनख्वा वजीर आला हाउस जो है आपको पता है कि वहाँ पे आजकल क्या कुछ हो रहा है। तो ये सारी चीजें जो है ये इस बात की अक्कासी करती है कि पख्तूनख्वा की हुकूमत को न पख्तूनख्वा के अवाम की फिक्र है, न वहाँ पे अमन व अमान की फिक्र है, और न वहाँ पे जितने भी हमारे फोर्सेस है उन फोर्सेस की कैपेसिटी बढ़ाने या उनको बेहतर करने या मजबूत करने ताकि वो लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दे सके। ये उनकी तरजीहात नहीं है। उनकी तरजीहात सारी की सारी इस वक्त अडियाला जेल पे है कि उनसे खान साहब को और बानी साहब को कैसे छुड़ाया जाए। ये लेकिन शमस इस्लाम साहब, ये ज़ाहिर है ये तो एक रुख है तस्वीर का कि एक सियासी जमात या ऑपोजिशन में वो मौजूद है, वो जिस तरह से उसको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में कंट्रीब्यूट करना चाहिए वो अपना हिस्सा नहीं डाल रही। लेकिन इसके बावजूद जो हमारा इकोनॉमिक फ्रंट है उसमें हम देख रहे हैं कि जून 2024 के बाद एक तो एक जो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है वो भी आई, फिर हमारे जो रिजर्व्स हैं जिसका जिक्र भी आपने भी किया उसमें भी इजाफा हुआ, यानी गुज़श्ता 3 महीने के दौरान पिछले साल की निस्बत 39% ज़्यादा ज़र्र मुबादला आया। और फिर एक और भी अच्छी खबर ये है कि हमने तकरीबन $2 अरब जो हैं वो जो हमारे बैनुल अक़वामी शराकतदार थे उनको वापस भी कर दिए, यानी साथ साथ ये सारे सिलसिले चल रहे हैं। जी बिल्कुल, देखिए पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं और इकोनॉमी में बेहतर आने के बाद तो आपने देखा डेट आपका जो है वो अब कम हो रहा है और वो कोई अराउंड 71% के करीब रह गया है। और पाकिस्तान अगर अपना पोटेंशियल जो ट्रू पोटेंशियल है, ख़ास तौर पे मैं बताऊं कि आपको केपीके और जो बलूचिस्तान जो 2 सूबे, बिल्कुल केपीके की अगर जीडीपी का साइज देखें तो वो सिर्फ 70 बिलियन की है, जबकि इसका पोटेंशियल जो है ये आपके लिए एक शॉकिंग होगा कि $700 बिलियन का है। आप सिर्फ वहाँ की एग्रीकल्चर को यूज़ कर रहे हो, वहाँ आपको चंद अमीर नज़र आएंगे और बेइंतहा लोग गरीब नज़र आएंगे, और वही उनकी सियासत का जो महवर है उसी पे है कि गुर्बत बढ़ाए रखो। ये जो वहाँ अगर पीस आ जाए तो आप अगर वहाँ से माइंस से निकालें चीज़ें जो आपके कुदरत ने आपको ख़जाना दिया है और उसको प्रोसेस करके आप एक्सपोर्ट करेंगे तो पाकिस्तान कहाँ से कहाँ जा सकता है। वहाँ हर चीज़ जो ग्राम्स में, आपको मैं सिर्फ एक ज़रूरी पैदावार बताता हूँ कि जो आपका चिलगोज़ा है चलास में और इधर जो केपीके का जो चिलगोज़ा है वो 13,000 रुपये किलो, कोई 3,500 रुपये का सिर्फ एक 250 ग्राम चिलगोज़ा है। तो ये समझे कि नेचर ने आपको ना सिर्फ ज़रूरी ख़जाना दिया है बल्कि पहाड़ों के अंदर दबा हुआ ख़जाना दिया है। उसको आप तब डिग आउट कर सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो जब आपके पास पीस हो। बलूचिस्तान आपके पास देखें, दुनिया उसने उसके ऊपर नज़र रखी और बिल्कुल जनरल साहब ने सही कहा कि इस वक्त पाकिस्तान जो है प्रॉक्सी वार का शिकार हुआ है और हमें अपने लोगों को, अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ को
इन सबको मिला के लेके चलना है। कोई मुल्क भी जो है अगर किसी चीज़ को आप डिस्कनेक्ट करते हैं उस प्रोसेस से तो आपकी तरक्की रुक जाती है। पॉलिटिकल पार्टीज को माजी की जो प्रैक्टिस थी उसको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि जब वो इक़्तिदार में होते हैं तो बयानात कुछ आते हैं और जब वो अपोजिशन में जाते हैं तो फिर वो ही एक राग अलापते हैं तो जो नेगेटिव चीज़ें जाती हैं वो सिग्नल्स पाकिस्तान के अगर मुल्क से जाते हैं तो उसकी वजह से फॉरेन इन्वेस्टर भी नहीं आता। आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट जो है अब उसमें इंप्रूवमेंट आ रही है FDI में, लेकिन आप कंपेयर करें रीजन में तो पाकिस्तान की FDI बहुत कम है। ये वही चीज़ें हैं जो हम बार बार नेगेटिव चीज़ें दिखाते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं। आप पॉजिटिव उस माहौल में लेकर आओ, मुल्क को दुनिया की तरक्कियों का बेशतर तरक्की। आप UAE को करीब देखें, आप 80s में क्या था और आज कहाँ पहुंच गया। बिल्कुल सही। सिंगापुर को देखें आप 65 में कहाँ था, 80 से तरक्की का राज शुरू हुआ। सबको मिला के चलें। ठीक है, ब्रेक का वक्त हो रहा है, उसके गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। एक मुख्तसर सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। दुनिया एक दर्दनाक हकीकत का सामना कर रही है। गजा और लेबनान में इस्राएली मजालिम और हमलों ने बेशुमार जानें छीन ली। मुश्किल की इस घड़ी में वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अवाम से खुसूसी अपील की है कि वो अपने फलस्तीनी बहन भाइयों की दिल खोल कर मदद करें। इस मकसद के लिए प्राइम मिनिस्टर्स रिलीफ फंड फॉर गजा एंड लेबनान कायम किया गया है। गजा और लेबनान के लिए प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में अतियात किसी भी बैंक की ब्रांच में नकद, चेक या ऑनलाइन जमा करवाए जा सकते हैं। अकाउंट नंबर IBAN PK11 SBPD 00000 11111 4292 या रास्त ID 01111 4292। मजीद मालूमात के लिए विजिट करें www.pmo.gov.pk/PMRFGL। This is systematic slaughter of innocent people of Palestine. We must act now and demand an immediate end to this bloodshed. प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। जनरल साहब, हम जो बात कर रहे थे कि एक बार फिर मुल्क जो है वो प्रॉक्सीज़ का और इन जंगों का शिकार हो गया है या प्रॉक्सीज़ हैं। अफ़गानिस्तान इस्तेमाल हो रहा है, मुस्तकिल अफ़गानिस्तान इस्तेमाल हो रहा है। इस पर बड़े इदारों की रिपोर्ट्स आ गई हैं, UN की रिपोर्ट आ गई। पाकिस्तान ने बारहा अफ़गानिस्तान को कहा है कि अपनी सरजमीन ना इस्तेमाल होने दें। ब्रिक्स के अंदर एक बार फिर, यानी हालिया तो ब्रिक्स हुआ है, SCO में भी यही हुआ कि उन्होंने कहा कि मुस्तहकम और पुरअमन अफगानिस्तान ज़रूरी है, और ब्रिक्स के अंदर भी यही कहा गया कि पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान इस पूरे रीजन के लिए बहुत ज़रूरी है। यानी पड़ोसी ममालिक पाकिस्तान समेत सब अफगानिस्तान के लिए अच्छा सोच रहे हैं, लेकिन अफगानिस्तान अपने लिए नहीं अच्छा सोच रहा और न पड़ोसी ममालिक के लिए। जी हाँ जावेद साहब, दिस इज़ अ वेरी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन। देखें, ये उम्मीद की जा रही थी कि अफ़गान अबूरी हुकूमत और ये तालिबान की जो हुकूमत है इन्होंने अपने माजी से कुछ सीखा होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने अपने माजी से कुछ भी नहीं सीखा। और ये स्टेट्समैन या कोई एक पॉलिटिशियंस या एक प्रोसेस के थ्रू बनी हुई हुकूमत तो है नहीं, ये एक वॉर की बाय प्रोडक्ट हुकूमत है। तो गन जो है वो इनकी पॉलिसी का इंस्ट्रूमेंट बहुत अरसा रही है। अब सबसे ज़्यादा जो मुझे अफसोस होता है और सबसे ज़्यादा जो दुख की चीज़ है, वो सबसे ज़्यादा नुकसान पड़ोसी मुल्कों का या दुनिया को अभी इतना नहीं हो रहा जितना अफगानिस्तान के अपने लोगों का हो रहा है। और ये हमारे लिए भी चैलेंज है। देखिए, हमने 40-45 साल इन लोगों के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। हमने किसी इंडिविजुअल के लिए, किसी पार्टी के लिए, किसी पॉलिटिशियन या किसी मुल्ला या किसी रिलीजियस लीडर के लिए ये पाकिस्तान ने कुर्बानियाँ नहीं दी। पाकिस्तान ने ये कुर्बानियाँ दी थी अफगानिस्तान के भाइयों के लिए, अफगानिस्तान की बहनों के लिए, आवाम के लिए। अब जब ये हुकूमत वहाँ पे मुसल्लत हुई है, वहाँ पे इतनी मिस गवर्नेंस है, उनका फेलियर को रोकने के लिए उन्होंने अब इस टेररिज्म को एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया।
اب جہاں تک تعلق ہے ٹی ٹی پی کے ساتھ یا تحریک طالبان پاکستان کو کیوں وہاں پہ دیکھیں، تحریک پاکستان وہاں پر اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے کہ افغانستان میں تقریباً 23 سے 24 پرسکرائبڈ آرگنائزیشنز ہیں جن کے ہیڈ کوارٹرز کہہ لیں یا جو وہاں پہ آزادی سے کام کر رہی ہیں. اب یہ فرنچائزز ہیں ایک قسم کی، یہ اویلیبل ہے ٹو دی انٹرنیشنل پلیئرز اسٹیٹس کو کہ وہ آئیں ہمیں خریدیں اور ہمیں استعمال کریں ایز پراکسی. جو اوورآل اس وقت دنیا میں جو جنگ کا یا جو کانفلکٹ کا ایک جو فریم ورک بن چکا ہے وہ دیکھیں ٹریڈیشنل ملٹری ٹو ملٹری فائٹ تو اب ہونی نہیں ہے. تو آپ کسی بھی انٹرنیشنل، اگر آپ رشیا یوکرین کا ایک مثال لے رہے ہیں تو یوکرین کو بھی یو ایس اور ویسٹ کی پراکسی کہا جاتا ہے. اب جو رشین اس کو رسپانس کر رہا ہے اس کے بیچ میں بھی ایسے ایلیمنٹس کا ذکر ہو رہا ہے دنیا کے بیچ میں جہاں پہ پراکسیز ہو رہی ہیں. مڈل ایسٹ کا پورا کانفلکٹ ہی پراکسیز ورسز پراکسیز ایک سامنے نظر آتا ہے، اور جیسے کیا جا رہا ہے کہ جی اسرائیل جو ہے وہ واشنگٹن کی ایک انٹرنیشنل پراکسی ہے اور وہاں پہ حماس یا جو ہے وہ اس کو ایران سے لنک کر دیتے ہیں. تو یہ وہ تمام وارز اب اسی میں. تو جب اب دیکھتا ہے انڈیا کے کنونشنل ڈومین میں وہ پاکستان کو بیٹ نہیں کر سکا کہ جہاں پہ بھی اس نے ایکشن لیا ہے پاکستان کے خلاف، کوئڈ پرو کو میں پاکستان نے اسکلیشن لیڈر مینٹین کیا ہے بلکہ اس سے اوپر گیا ہے. اگر انہوں نے 5 ایٹمی دھماکے کیے ہیں تو یہاں سے 8 ہوئے ہیں. انہوں نے انکرجنز کیے ہیں تو دن کے 11 بجے پاکستانی ایئر فورس نے لاک کیا اور وہاں پہ ان کو رسپانس دیا. اگر انہوں نے 4 میزائل ڈپلوائے کیے ہیں تو انہوں نے 8 میزائل ڈپلوائے کیے ہیں. اس لیے اس کو ہمت. تو اس نے اب اس میڈیم کو جو اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم ان کے تھرو کروا رہا ہے اور پراکسیز اس کو اویلیبل انہوں نے پاکستان کے خلاف لانچ کر دی ہیں. انٹرم گورنمنٹ ان کو رکھ بھی رہی ہے، ان کو ریسورس بھی کر رہی ہے. افغان انٹرم گورنمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، وہ ان کو فائنانس بھی کر رہی ہے، ان کو پروٹیکشن بھی دے رہی ہے، ان کو پاکستان کے خلاف استعمال بھی کر رہے ہیں. اب یہ ٹی ٹی پی افغان حکومت کی بھی ایک قسم کی مجبوری بن چکے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو خوف ہے کہ اگر ہم ٹی ٹی پی کے خلاف کوئی ایکشنز لیتے ہیں تو ہو سکتا ہے ہمارے اندر فریکشنز ہو جائے اور توڑ پھوڑ کا وہ شکار ہو جائے. تو ایک خوف ہے، ایک ماضی کا اس کے ساتھ ان کا تعلق رہا ہے، اور دوسرا اللیگل منی، نارکوٹکس، اتنا وہاں پہ اللیگل اکنامکس ہے، ٹیررزم کے ساتھ جڑی اکنامکس ہے کہ انہوں نے اب اس کو پالیسی انسٹرومنٹ بنا لیا ہے اور وہ پاکستان کو اس کا اب وہ اس چیز کا ادراک نہیں کر رہے کہ جب پاکستان اس کا رسپانس دے گا تو افغانستان کا کتنا نقصان ہوگا، بالکل افغانستان کے لوگوں کا کتنا نقصان ہوگا. تو میں پاکستانی عوام کو بھی اور افغانستان کی عوام کو ایک میسیج ضرور دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو اپنے برادرانہ تعلقات ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت ایک غیر ذمہ دار انوانٹڈ حکومت افغانستان کے اندر مسلط ہے. انشاءاللہ جب یہ ریموو ہوگی، جب امن آئے گا تو افغانستان کے لوگوں کی ترقی بھی پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی ترقی ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. پھر چائنا اور رشیا کو بھی یہاں سے تھریٹ ہو رہی ہے، سینٹرل ایشیا کو تھریٹ ہو رہی ہے. تو بہت چیزیں اس میں ڈسکس کرنے والی ہے. تو یہ جو میں نے 23-24 آرگنائزیشنز کا بتایا ان میں سے 16-17 تو پاکستان کے خلاف کام کر رہی ہیں، باقی ایسی ہیں جو سینٹرل ایشیا کو، رشیا کو، چائنا کو تھریٹ کر رہی ہیں. برکس کے ممبرز ہیں یہ لوگ. تو یہ آج کا افغانستان یہ کل امریکہ کے لیے بھی بہت بڑی تھریٹ بنے گا. وہ جو 4 لاکھ اسلحہ یہاں پہ چھوڑ کے گئے ہیں، 4,27,000 کے قریب جہاں پہ اسلحہ تھا، جن میں سے وہ تقریباً 3 لاکھ اسلحہ تو یہیں پہ رہ گیا، وہ نکال بھی نہیں سکے. یہ ان کے ہتھے چڑھا ہوا ہے، ویپنز ہیں ان کے پاس. تو امریکہ ہیز ٹو تھنک آلسو سیریسلی، ورنہ کل یہیں سے ایسی آرگنائزیشنز بنیں گی جو امریکن انٹرسٹ کو تھریٹ کر رہی ہوں گی اور ہم پھر زیرو پر کھڑے ہوں گے. نعیم اللہ صاحب، ہمارا ظرف یہ ہے کہ بار بار وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ SCO میں یہی کہہ رہے تھے کہ پوری دنیا جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ انگیج کرے، وہ ان کے ساتھ ڈس انگیج نہ کرے. یعنی ہم ہر فورم پہ یہی آواز اٹھاتے ہیں کہ افغان عوام کے ساتھ جو ہے وہ عالمی برادری کھڑی ہو. بالکل آپ نے صحیح کہا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس کا صلہ اور اس کا جواب ہمیں اس صورت میں ملتا ہے کہ یہاں پہ جو بھی بڑی دہشت گردی ہوتی ہے، جو بھی بہت بڑا واقعہ ہوتا ہے اور ہماری انٹیلیجنس اس کو فالو کرتی ہے، اس پہ انویسٹیگیٹ کرتی ہے، تو اس کا سرا افغانستان سے، افغانستان کی سرزمین سے، افغانستان میں کالعدم ٹی ٹی پی جو ہے ان سے ملتا ہے. بدقسمتی یہی ہے کہ افغانستان کے مسئلے کا حل افغانستان کے تمام لوگوں کے پاس ہے، بشرطے کہ وہ تمام لوگ اس چیز پہ متفق ہو کہ ہم نے 40-45 سال سے اس سرزمین پہ جو لڑائیاں کی ہے، جو بدامنی گزری ہے، اس کو ٹھیک کرنا ہے اور امن لانا ہے. شرط یہ ہے، لیکن اس شرط پہ وہ کبھی راضی نہیں ہوتے. کبھی وہاں پہ لینڈ لارڈز کی حکومت آتی ہے
تو وہ دوسروں کو وہاں کے معاملات کے حوالے سے فیصلے کرنے سے دور رکھتی ہے اور زبردستی دور رکھتی ہے. اب طالبان آئے ہیں، وہ تو 40-45 سال وہ کہتے ہیں کہ پیادل جو ہے وہ لڑے ہیں، تو ان کو بھی اب یہ چیز سوٹ نہیں کرتی کہ وہ عالمی برادری کے ساتھ اور ان لوگوں کے ساتھ انگیج کرے. اور انگیج اس لیے نہیں کر پا رہے کہ ان کا تمام تر لائف جو ہے وہ لڑائیوں میں گزرا ہے، جنگوں میں گزرا ہے، جنگ و جدل میں گزرا ہے. اب ان میں سے جو سلجھے ہوئے لوگ ہیں، میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو چاہیں گے، لیکن جیسے جنرل صاحب نے بتایا کہ وہ ایک ڈر ہے ٹی ٹی پی کا بھی کہ وہ اور یا جو دوسرے اب تحریک طالبان افغانستان کے دڑے ہیں وہ ان کے خلاف استعمال ہوں گے یا ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے. تو ایسا ہے، کچھ ایسے وہاں پہ وہ سخت دریز جس کو ہم پشتوں میں کہتے ہیں، وہ ایسے گروپس ہیں کہ جو کابل میں بیٹھے ہوئے جو سفارتکاری کے عمل سے گزرے ہیں اور سفارتکاری جانتے ہیں، دیگر ممالک کے ساتھ انگیج کرنا جانتے ہیں، وہ ان کو کبھی بھی یہ سب چیزیں نہیں کرنے دیں گے. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو لڑے ہی اس لیے ہے کہ ہم وہ سخت قسم کے اقدامات کریں، ایسے قوانین لائے جو بالکل کسی کو بھی اس کا حق دینے کے لیے لڑنا پڑے تو ٹھیک ہے، ادروائز وہ ان کو نہ ملے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ان کو انگیج کرنے نہیں دیتی. ہاں ایک بات ہے کہ اگر وہ چاہیں، جیسے ایک موقع دیا گیا تھا دوحہ ایگریمنٹ کے بعد کہ وہ انٹرا افغان ڈائلاگز کا جو موقع دیا گیا تھا، تو اس میں بھی سارے متفق نہیں ہوئے تھے، اس لیے معاملات بگڑ گئے اور فال آف کابل ہوا. اب بھی حالات ایسے ہیں کہ طالبان جو چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ من و عن لوگ اس کو مانے بھی اور وہی امپلیمنٹ ہو، تو وہاں پہ امن نہیں آتا. اور بدقسمتی پھر یہ ہے کہ ان کی بدامنی کا سارا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. پچھلے 40 سال سے ہم یہاں پہ 30-40 لاکھ لوگوں کا وہ بھی اٹھا رہے ہیں، ذمہ داریاں بھی اٹھا رہے ہیں. اس کے باوجود وہاں پہ جتنے فیکشنز اور جتنے پراکسی وار کے انہوں نے نشاندہی کی، انہوں نے اس پہ کام کیا ہے، تو وہ وہاں پہ بیٹھ کے استعمال ہو رہے ہیں. صرف افغانستان یا پاکستان کے اندر جو پاکستان کی سٹیبلٹی نہیں چاہتے، ان کی بات تو چھوڑے، دنیا کے دیگر ممالک کے ہاتھوں بھی استعمال ہو رہے ہیں اور افغانستان کی بقا کے لیے اور امن کے لیے خطرہ ہے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ نعیم اللہ یوسف زئی صاحب، آپ کا وقت بھی ختم ہو گیا. جنرل زاہد محبوب صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. شمس الاسلام خان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. پاکستان اور ریاست پاکستان کے جو مفادات ہیں اور جو مقاصد ہیں وہ بالکل کلیئر ہیں. ایک مستحکم پاکستان، ایک پرامن پاکستان جو کہ سیاسی طور پہ بھی مستحکم ہو اور معاشی طور پہ بھی استحکم ہو. اس راستے میں ریاست کے سامنے جو بھی کھڑا ہوگا، ظاہر ہے ریاست پھر اپنا فیصلہ کرے گی. یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کوئی اس کے راستے میں کھڑا ہو. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.